नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरे सालकीन चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द अज जल्द बआसानी पहुंच सके। आज हम 10 ऐसे ख्वाबों की ताबीर जानेंगे जो कि बहुत जल्द अमीर और गनी करने वाली हैं। नंबर 1, ख्वाब में केला देखना। हज़रत इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि केला तो निगरों के लिए माल है और दीनदारों के लिए दीन है, और केले का पत्ता सब दरख्तों के पत्तों में से बेहतरीन है। अगर देखे कि इसने केला लिया है या इसको किसी ने दिया है और साहिब ख्वाब मालदार है तो दलील है कि इसका माल और ज़्यादा होगा, और अगर देखे कि इसने केला खाया है तो दलील है कि दीन और दुनिया की मनफत हासिल करेगा। हज़रत जाफ़र सादक ने फरमाया है कि ख्वाब में केला 3 वजह पर है। अव्वल, माल की ज़्यादती; दोम, माल की ज़्यादती; सोम, हलाल की रोज़ी और खुशगुजार। और बाद अहले ताबीन ने बयान किया है कि अगर मौसम में देखे कि इसने केला खाया है तो दलील है कि खूबसूरत और मालदार औरत करेगा और इससे फ़ायदा पाएगा। नंबर 2, ख्वाब में शहद देखना। हज़रत इब्न सिरीन ने फरमाया है कि अगर देखे कि शहद मोम के साथ है, इसकी तावील मीरास या गनीमत व हलाल है, और अगर देखे कि इसके पास शहद है, दलील है कि साहिब ख्वाब इस कदर कहीं से मीरास पाएगा जो हलाल है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि अगर देखे कि इसके पास शहद है, दलील है कि इसी कदर इल्म और दानिश हासिल करेगा, और अगर देखे कि इसने शहद में से लोगों को दिया है और वो खाते हैं, दलील है कि लोग इसके इल्म से फ़ायदा हासिल करेंगे, और अगर इसके खिलाफ देखें तो नफ़ा ना पाएगा। और अहले ताबीर ने बयान किया है कि शहद तावील में कुरान मजीद है। हज़रत जाफ़र सादक ने फरमाया है कि ख्वाब में शहद 5 वजह पर है। अव्वल, मिरास; दोम, गनीमत; सोम, इल्म; चहारम, कुरान मजीद; पंजम, फ़राख रोज़ी। आगे हम ऐसे तीसरे ख्वाब की तरफ चलते हैं जो कि बहुत जल्द अमीर और गनी करने वाला ख्वाब है। नंबर 3, ख्वाब में कुंजी देखना या चाबी देखना। हज़रत इब्न सिरीन ने फरमाया है कि ख्वाब में चाबी का देखना रुखशाइंदा मर्द है, और अगर कोई ख्वाब में देखे कि चाबी घुमा कर ताला खोला है और दरवाज़ा खुल गया है, दलील है कि इसके बस्ता काम कुशादा होंगे और दुश्मन पर फतह पाएगा। और अगर देखे कि इसके हाथ में बहुत सी कुंजियां हैं तो दलील है कि बुजुर्गी और मुर्तबा पाएगा। फरमाने हक़ ताला है, इसी के पास आसमान और ज़मीन की चाबियां हैं। हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि ख्वाब में चाबी खैर के दरवाज़े की कशाइश और शर के दरवाज़े की बंदिश है। और बाद अहले ताबीन ने बयान किया है कि दरवाज़ा बंद करने की चाबी निकाह करना है, और अगर देखे कि बहशत के दरवाज़ा की चाबी इसके हाथ में है तो दलील है कि दीन में बादशाह होगा। हज़रत दानियाल ने फरमाया है कि अगर देखे कि इसके पास लोहे की चाबी है तो कुव्वत और नेकी पर दलील है, और अगर इसके पास सोने या चांदी की चाबी है तो दलील है कि इसका बोल बाला होगा, और बयान करते हैं कि इसको खजाना मिलेगा। हज़रत हाफिज़ माबर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि अगर कोई अपने हाथ में चाबी देखे तो दलील है कि नमाजी होगा, और अगर देखे कि इसकी चाबी गिरी है तो दलील है कि साहिब ख्वाब नमाज में काहिल और सुस्त है। हज़रत जाफ़र सादक ने फरमाया है कि ख्वाब में चाबी 8 वजह पर है। अव्वल, कामों की कुशादगी; दोम, गम से फ़रागत; सोम, बीमारी से शिफा; चहारम, मुराद का पाना; पंजम, दीन की कुव्वत; शिशम, हज गुजारना; हफ्तम, दुआ की कबूलियत; हिश्तम, इल्म को जानना। ख्वाब में जंगल देखना। हज़रत इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया है कि ख्वाब में दरख्त का जंगल जंगली औरत है, और अगर देखे कि वो मेवादार दरख्तों से सरसब्ज़ है और फसल पर देखा और मेवे खाए तो दलील है कि जंगली असल की औरत करेगा या कनीज़ को खरीदेगा।
جس کی پرورش جنگل میں ہوئی ہوگی اور اس کی عورت سے اس کو خیر اور منفعت حاصل ہوگی، اور اگر جنگل کو ان چیزوں سے خالی دیکھا تو شر اور نقصان پر دلیل ہے۔ حضرت جعفر صادق نے فرمایا ہے کہ خواب میں جنگل دیکھنا 4 وجہ پر ہے: اول جنگلی عورت، دوم کنیز، سوم منفعت، چہارم غم۔ خواب میں روٹی دیکھنا، روٹی پکانے والے کو خواب میں دیکھنا لوگوں کو مصلحتوں کو جاننے والوں پر دلالت کرتا ہے۔ روٹی پکانے والے کی تعبیر استاذ اور جیلر ہے۔ کبھی اس کو دیکھنا فرار اختیار کرنے اور دور ہونے کی علامت ہے، اور کبھی اس کی دلالت کثیر النسل شخص پر ہوتی ہے، اور کبھی اس کی روایت کنوارے کے لیے شادی اور شادی شدہ کے لیے اولاد پر دلالت ہوتی ہے، یا پھر اس کی تعبیر تاخانہ کا مالک ہے۔ بسا اوقات روٹی پکانے والے کی تعبیر بادشاہ کے خادم سے کی جاتی ہے، اور کبھی نماز چھوڑنے پر اور طاعت سے غفلت برتنے پر اور پریشانی وغیرہ اور محتاجگی پر بھی دلالت ہوتی ہے۔ خواب میں تیل دیکھنا، زیتون کے تیل کے علاوہ تمام تیلوں کی تعبیر غم ہے۔ خواب میں مقدار سے زیادہ تیل لگانا غم میں مبتلا ہونا ہے۔ کسی ناپسندیدہ مقام پر کسی کے سر پر تیل لگانا دلیل ہے کہ تیل لگائے جانے والے کے ساتھ تیل لگانے والے کی طرف سے مداہنت اور سازش ہوگی۔ کسی نے خواب میں دیکھا کہ اس کے پاس تیل کی ایک شیشی ہے جس سے وہ تیل نکال کر اپنے آپ کو یا کسی دوسرے کو تیل لگا رہا ہے، تو وہ جھوٹی قسم کھانے والا یا چغل خوری کرنے والا ہوگا۔ خواب میں چہرے پر تیل لگانا پوری زندگی روزہ رکھنے کی طرف اشارہ ہے۔ خواب میں زکوٰۃ دینا، جو کہ ہم جس بارے میں بات کر رہے ہیں کہ ایسی کرنے پر دلالت کرتا ہے۔ خواب میں صدقہ اور فطر ایک اچھی علامت ہے اگر اس جنس میں سے ہو جس میں سے زکوٰۃ ادا کی جاتی ہے۔ کسی دھات یا لقطہ کا خرچ کرنا لڑکے یا بیوی ہونے کی بشارت ہے۔ اگر کسی نے خواب میں انار دیکھا تو وہ بہت جلد مالدار اور غنی ہو جائے گا، اور کبھی یہ عورت پر بھی دلالت کرتا ہے، اور کبھی آباد علاقہ پر بھی، انار، مال اور لڑکے پر بھی دلالت کرتا ہے۔ ایسے ہی اس کی تعبیر 1110 درہموں سے بھی کی جاتی ہے۔ بعض نے کہا کہ دیکھنے والے کی حالت کے مطابق بادشاہ کے لیے انار دیکھنا شہر سے تعبیر کی جاتی ہے۔ اگر وہ اس کو توڑ دے تو دلیل ہے کہ شہر فتح کرے گا، اور اس کا چھلکا شہر کی دیواروں پر دلالت کرے گا۔ اس کے دانے شہر کے باشندے اور اس میں موجود جھیلیاں اس کا مال ہے۔ خواب میں پانی دیکھنا، خواب میں پانی دیکھنا، پانی کا چشمہ دیکھنا اس کی ملکیت ہوگی تو علامت بلندی مرتبہ ہوگا۔ اگر کوئی سیاست سے متعلق فرد دیکھے تو علامت حاکم ہونے کی علامت ہے۔ اگر چشمہ بدبودار سیاہ پانی کا ہے تو یہ علامت رنج اور پریشانی والی ہے۔ اگر وسط چشمہ کے مطابق اندوہ اور غم کا سامنا ہوگا۔ اگر دیکھے کہ شفاف چشمے سے مسح کیا یا غسل کیا ہے تو یہ سعادت کی علامت ہے۔ اگر دیکھے کہ چشمہ کا پانی زیادہ ہو گیا ہے تو سخاوت اور مروت میں اضافہ ہوگا۔ اگر پانی کا چشمہ گندا، سیاہ اور بدبودار ہے تو یہ علامت نقصان، جادو، سحر کی ہے۔ چشمہ دیکھنا مندرجہ ذیل وجود پر ہے: سرداری، بلندی، مرتب، سخاوت، غصہ، پریشانی، بیماری، طویل عمری، نقصان، فرزند وغیرہ۔ خواب میں کشمش دیکھنا، حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ خواب میں کشمش مال اور نعمت پر دلیل ہے۔ اگر دیکھے کہ اس کے پاس کشمش ہے یا اس کو کسی نے دی ہے اور اس نے کھائی ہے، دلیل ہے کہ اسی قدر خیر و منفعت اور اس شخص کو پہنچائے گا۔ اور اگر دیکھے کہ اس نے کشمش سے پانی جدا کیا ہے اور پیا ہے، اگر عالم ہے تو علم اور زیادہ حاصل ہوگا، اور اگر سوداگر ہے تو مال زیادہ ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اگر دیکھے کہ اس کے پاس کشمش کا ڈھیر ہے، اگر عالم ہے تو اس کے پاس مال زیادہ ہونے پر دلیل ہے، اور اگر اہل عرفہ اس کو پورا مال کسب سے حاصل ہوگا۔ حضرت جعفر صادق نے فرمایا ہے کہ خواب میں کشمش 3 وجہ پر ہے: اول منفعت، دوم مال حلال، سوم کسب۔